या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, दोस्तों, बुजुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस के अंदर मुख्तलिफ किस्म के मज़ामीन ज़िक्र फरमाए हैं। कुरान मुक़द्दस अल्लाह की लारैब बेऐब किताब है। मुख्तलिफ मज़ामीन पर मुश्तमिल ये किताब, जिस पर ईमान लाना ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये अज़मत वाली किताब, इस बाबरकत लारैब किताब के अंदर कुछ हिस्सा अहकाम और मसाइल पर मुश्तमिल है। कुरान मुक़द्दस का कुछ हिस्सा क़िसस व अमसाल पर मुश्तमिल है। अहकाम व मसाइल से मुराद वो काम जिनको करने का हुक्म है, और मसाइल का भी एक हिस्सा कुरान के अंदर मौजूद है। इंसान की ज़िंदगी गुजारने के हवाले से, निकाह और तलाक के हवाले से, आइली और घरेलू ज़िंदगी के हवाले से मुख्तलिफ अहकाम कुरान के अंदर अहकाम और उसूल मौजूद हैं। इसी तरह कुरान का कुछ हिस्सा क़िसस व अमसाल पर मुश्तमिल है। कुरान के अंदर साबिक़ा अक़वाम के किस्से हैं, कुछ मिसालें मौजूद हैं। ये किस्से, ये मिसालें इसलिए बयान की जाती हैं ताकि सुनने वालों को अमल की तरफ रग़बत हो, सुनकर अमल का शौक़ पैदा हो। कहीं पर अल्लाह ने किस्सा जिक्र किया कि अल्लाह के नबी, पैगंबर और उनके मानने वाले अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करने वाले थे। उन अहकाम की पाबंदी करने पर अल्लाह की जानिब से उनको मुख्तलिफ किस्म के इनामात मिले, अल्लाह की रज़ा खुशनुदी उनको अता हुई। कहीं पर किस्से और वाक़यात अमसाल मौजूद हैं, अल्लाह के नाफरमानों के, अल्लाह के अहकाम के बागियों के, अल्लाह के नबियों की मुखालफत करने वालों के किस्स अमसाल मौजूद हैं कि जिन्होंने अल्लाह के नबियों और पैगंबरों की मुखालफत की, अल्लाह के हुक्म को ना माना, तो अल्लाह ने उनको किस तरह निशाने इबरत बनाया। तो कुरान के अंदर किस्से भी बयान होते हैं, अमसाल मिसालें भी बयान होती हैं। उनका मकसद ये होता है कि सुनने वाले, जो अमल करने वाले हैं, उनके दिल में डर पैदा हो जाए, वो मजीद अमल पर पाबंदी करने वाले बन जाएं, और जो बद अमल है उनको भी शौक और रग़बत पैदा हो, डर पैदा हो कि जो नहीं मानता फिर उनका हशर वही होता है जो साबिक़ा अक़वाम का हुआ, जिनके किस्से जिक्र किए जाते हैं, जिनकी मिसालें जिक्र की जाती हैं। तो कुरान का कुछ हिस्सा अहकाम मसाइल पर मुश्तमिल है, कुरान का कुछ हिस्सा क़िसस व अमसाल पर मुश्तमिल है। इसी तरह कुरान का कुछ हिस्सा दुआओं पर मुश्तमिल है, जिनमें अल्लाह पाक ने दुआएं जिक्र की हैं। ईमान वाले अल्लाह से इस तरह दुआ करें, कहीं सेहत व आफियत की दुआ है, कहीं ईमान की सलामती की दुआ है, कहीं साबित कदमी की दुआ है, कहीं दुश्मन के खिलाफ मदद मांगने की दुआ है। तो मुख्तलिफ किस्म की दुआओं का भी जिक्र है। हमारी दीनी तालीमात में कुरान और सुन्नत की रोशनी में दुआ की बड़ी अहमियत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाते हैं, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, कि तुम्हारा रब ये तुम्हें हुक्म दे रहा है कि मुझे पुकारो, मुझसे मांगो, मुझे याद करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। और दूसरी जगह पर अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी क़रीब, कि जब मेरा बंदा मुझे पुकारता है, मुझसे सवाल करता है,
تو وہ مجھے اپنے قریب پاتا ہے. اور فرمایا کہ جب مجھ سے دعا مانگنے والا میرے سامنے جھولی پھیلا کے مانگتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. اسی طرح احادیث طیبہ میں دعاؤں کی تاکید ہے، اللہ کے سامنے مانگنے گڑ گڑانے کی تاکید ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا نچوڑ ہے، دعا عبادت کا مغز ہے. اور ایک روایت میں فرمایا الدعاء سلاح المؤمن، دعا مومن کا ہتھیار ہے. تو ایمان والوں کو قدم بقدم موقع بموقع دعاؤں کا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ اللہ سے دعائیں مانگا کرے. اور جو دعائیں مانگتا ہے اللہ کے سامنے جھولی پھیلاتا ہے وہ اللہ کا بڑا محبوب ہے، اللہ کو بہت اچھا لگتا ہے. جب ایک ایمان والا رو کے گڑ گڑا کے آہوزاری کرتا ہے اللہ کے دربار میں تو اللہ پاک اس سے بڑے خوش ہوتے ہیں. اور اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میرا یہ بندہ ہے میرے سامنے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اور بڑی انکساری کے ساتھ میرے سامنے جھولی پھیلا کے بیٹھا ہے. اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں کہ میرے بندے کا اس طریقے سے میرے سے مانگنا مجھے بڑا پسند آتا ہے. اور ایمان والوں کو یہ بھی حکم ہے کہ اللہ سے دعا ضرور مانگا کریں، اور اگر جو مانگا ہے وقتی طور پہ اگر وہ نہیں ملا تو ایمان والے کو چاہیے کہ کسی پر راضی رہے اور یہ دل کے اندر خیال پیدا کرے کہ یہ چیز جو مجھے نہیں ملی یہ میرے لیے ابھی اللہ نے جو مجھے عطا نہیں کی ہے اسی میں خیر ہے، اللہ کا یہ فیصلہ میرے لیے کسی طرح مناسب ہے، اسی میں خیر ہے، اللہ نے جو فیصلہ کیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بھی کوئی مومن اللہ سے دعا مانگتا ہے، کوئی بھی سوال کرتا ہے، کوئی بھی آرزو کرتا ہے اللہ کے دربار میں، اس کی وہ دعا مانگنا ضائع نہیں جاتی، رائے گاہ نہیں جاتی. کسی بھی مانگنے والے کی دعا اس کی 3 صورتیں روایات میں آتی ہیں کہ جو سوال بندے نے اللہ سے کیا ہے منو ان اس کو وہی مل جاتا ہے. بعض اوقات وہ چیز نہیں ملتی بلکہ اس دعا کی وجہ سے اللہ پاک اس کی کوئی پریشانی، کوئی مصیبت، کوئی آفت اس کی دور کر دیتے ہیں. اور تیسرے نمبر پہ یہ ہوتا ہے، کم از کم یہ ہوتا ہے کہ اس کی وہ دعا قیامت کے لیے ذخیرہ کر دی جاتی ہے. کل قیامت کے دن وہ اس کی مانگی ہوئی دعا اس کو نیکیوں کی صورت میں عطا کر دی جاتی ہے. تو بندے کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میری تو دعا قبول نہیں ہوتی، یہ شیطان کا وسوسہ ہے. مومن جو بھی اللہ سے مانگتا ہے وہ کبھی ضائع اور رائے گاہ نہیں جاتا، اس لیے ہر وقت اللہ سے دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. اور جب بھی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کوئی مشکل گھڑی آئے تو اس وقت تو خوب اللہ سے مانگنا چاہیے. موجودہ حالات کے تناظر میں ایمان والوں کو دعاؤں کی بڑی ضرورت ہے کہ یہ موقع، یہ وقت پوری امت مسلمہ کے لیے بڑی تکلیف کا موقع ہے کہ ایک طرف ہمارے مظلوم مسلمان جو فلسطین کے اندر کفار کے ظلم بربریت کا نشانہ بن رہے ہیں، تو اس موقع پہ جو سب سے پہلی چیز ہے وہ رجوع اللہ ہے، اللہ کی طرف رجوع ہے، اللہ کے سامنے مانگنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کے موقع پہ میدان جہاد میں سب سے زیادہ اللہ کی طرف رجوع فرماتے تھے، سب سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کرتے تھے. اب بدر کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ سامنے 1000 کا لشکر ہے اور ان کے مقابلے میں مسلمانوں کی 313 کی مختصر جماعت ہے. اب سامنے کفار کا لشکر، ہتھیار بھی ان کے پاس تعداد میں زیادہ ہیں، فوج بھی ان کے پاس تعداد میں زیادہ ہے. ان کے مقابلے میں مسلمان بدر کے اندر 313 کی مختصر جماعت، ہتھیار بھی پورے نہیں ہیں، سواریاں بھی پوری نہیں ہیں، تیر اور تلوار نیزے پورے نہیں ہیں. اس میں سب سے زیادہ جو بڑا ہتھیار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، الدعاء سلاح المؤمن، مومن کا اصل ہتھیار تو اس کی دعا ہے. اس ہتھیار کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ استعمال فرمایا. اللہ کے سامنے جھولی پھیلائی اور اللہ کے دربار میں آہوزاری کی، گڑ گڑائے، دعا مانگی.
अल्लाहुम्मा इन तुहलिक हाज़िहिल इसाबा ला तौबत अबदा, ए अल्लाह ये मुख्तसर सी जमात है, ये मुट्ठी भर नौजवान है, ये मेरी चंद सालों की कमाई है, ए अल्लाह ये मैदान बदन के अंदर मैंने तेरे सामने तेरे हुक्म को पूरा करने के लिए कुफ्फार के मुकाबले में खड़ी है। ए अल्लाह अगर आज ये हलाक हो जाते हैं, आज अगर इनको शिकस्त हो जाती है, आज अगर ये खत्म हो जाते हैं, तो फिर क़यामत तक तेरा कोई नाम लेने वाला नहीं रहेगा। इसी तरह जितने भी मार किया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब दुआओं का एहतमाम किया। तो इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के लिए जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो अल्लाह की तरफ रुजू है, क्योंकि हमारा ईमान है कि कोई भी जिहाद या कोई भी जंग, कोई भी मैदान फतह अल्लाह की मदद से होता है। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाते हैं वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, कि मदद और फतह अल्लाह की जानिब से अता होती है। मदद और फतह का फैसला अल्लाह फरमाते हैं। बंदे की ताकत, बंदे के हथियार और बंदे के पास मौजूदा असबाब उसको फतह और कामयाबी की तरफ नहीं लेके जाते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ही वो ज़ात है जो इंसान को और मैदान जिहाद के अंदर ईमान वालों को फतह और नुसरत से हमकिनार करते हैं, ईमान वालों को फतह अता फरमाते हैं। तो उसकी मिसाल बदर का मार्का, बदर का मैदान वाज़ेह सबूत है कि तादाद भी थोड़ी है, हथियार भी थोड़े हैं, लेकिन अल्लाह की मदद साथ थी तो अल्लाह ने ईमान वालों को कामयाब कर दिया। और कुफ्फार जो तादाद में भी ज्यादा थे, जंगी हथियार उनके पास ज्यादा थे, अल्लाह ने उनको शिकस्त से दो चार कर दिया, उनको नाकाम कर दिया। अद्दुआ सिलाहुल मुमिन, सबसे बड़ा हथियार ईमान वाले के लिए दुआ है कि अल्लाह से मदद मांगे कि अल्लाह ही मदद करेंगे और अल्लाह ही हमारी मुश्किल आसान फरमाएंगे। तो इस मुश्किल वक्त में हमें चाहिए दुआओं का एहतमाम करें, अल्लाह से रोएं, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएं, अल्लाह से माफ़ी मांगे। पूरी उम्मत मुस्लिमा अल्लाह के सामने रुजू करे कि हमारे मजलूम मुसलमान कुफ्फार के जुल्म और बर्बरियत और निशाने पर हैं और हर तरह से उनको अजियत और तकलीफ पहुंचाई जा रही है। तो अब अमली मैदान में आना तो हमारा ये काम नहीं है, अमली मैदान में आना तो इस्लामी हुकूमतों का काम है। अब मुसलमान हुक्मरान जो तावन इस्लामी ममालिक हैं, उनकी ये जिम्मेदारी है कि वो आपस में इत्तेहाद और इत्तिफाक करके कुफ्फार का जवाब दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह फरमाया ना, अल कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदा, जितने भी काफिर हैं ना दुनिया के, वो सारे एक जैसे हैं। जब भी मुसलमानों के खिलाफ कोई बात आती है तो सारे काफिर मुत्तहिद हो जाते हैं। अभी हालिया दिनों में जब इसराइल यहूदियों ने मुसलमानों पर, फलस्तीन पर हमला किया, तो साथ हिंदुओं ने, बाकी ईसाइयों ने सब उनके साथ खड़े हो गए, उनकी हिमायत का ऐलान कर दिया। और सिर्फ हिमायत का ऐलान नहीं किया बल्कि अमली तौर पर भी उनके साथ शरीक हुए, अपने जंगी हथियार उनको फराहम करना शुरू कर दिए। और दूसरी तरफ उम्मत मुस्लिमा की बेबसी का ये आलम है कि कुफ्फार तो एक दूसरे के पीछे खड़े होकर अमली तौर पे एक दूसरे का साथ दे रहे हैं और हमारे मुसलमान हुक्मरान सिर्फ बयानों तक महदूद हैं, अमली तौर पे इस मैदान में कोई नहीं है। और फलस्तीन के जो मजलूम मुसलमान हैं, उनके तड़पते लाशें, आहें भरती माएँ बहने, उनके गिरे हुए घर और उनकी गिरी हुई मस्जिदें हमारी उम्मत मुस्लिमा के हुक्मरानों को नजर नहीं आ रहे हैं। इस वक्त जो सबसे बड़ा हथियार है हमारे पास वो दुआओं का है कि हम अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह की मदद ऐसी आए, अल्लाह पाक हमारे मुस्लिम हुक्मरानों को, अहले इक़्तिदार को ये समझ दे दे, दीनी गैरत और दीनी हमीयत दे दे कि हमारे उन मुसलमान भाइयों का वो दर्द समझ सकें। कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अल मुस्लिमून का रजुल वाहिद, कि सारे के सारे मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं, कि जिस्म के एक हिस्से को जब तकलीफ पहुंचती है तो पूरा बदन उसको महसूस करता है। ये नहीं है कि अगर सर में दर्द है तो दूसरा बदन उसको बेचैनी ना हो। तो इसी तरह मुसलमान के लिए इस तरह हमदर्द होना चाहिए, जिस तरह एक जिस्म के हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो जिस्म का दूसरा हिस्सा उस दर्द और तकलीफ को बराबर महसूस करता है। इकबाल ने क्या खूब कहा, अखुवत इसको कहते हैं, अखुवत इसको कहते हैं चुभे कांटा जो काबल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए।
کہ امت مسلمہ کے کسی بھی کونے پر اگر کسی مسلمان کو کانٹا چبھتا ہے، تکلیف اور اذیت پہنچتی ہے، تو پوری کائنات کے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس درد اور اس تکلیف کو محسوس کرے۔ اب عملی طور پہ تو میدان میں اترنا مسلمان حکمرانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارے مسلمان فلسطینیوں کی جو ہے ہمدرد بنے اور ان کا ساتھ دیں، ان کے ساتھ تعاون کریں اور کفار یہود ہنود اور نصارہ کا مقابلہ کرنے کے لیے اتریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، حدیث قدسی ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں جلد یا بدیر ظالم سے بدلہ ضرور لوں گا، جلد یا بدیر ظالم سے بدلہ ضرور لوں گا، ان سے بھی بدلہ لوں گا جنہوں نے مظلوم کی مدد نہیں کی، قدرت کے باوجود، وسعت کے باوجود جنہوں نے مظلوم کا ساتھ نہیں دیا، ان سے بھی بدلہ لوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا، انما المؤمنون اخوہ، المسلم اخو المسلم، کہ مسلمان کا بھائی ہے، وہ اس کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، جب اس پر کوئی تکلیف پریشانی آتی ہے تو اس کا ساتھی بن جاتا ہے، اس کا مددگار بن جاتا ہے۔ بڑے دل خراش واقعات پیش آ رہے ہیں، بڑے دل خراش، دل کو بے چین کرنے والے اذیت اور تکلیف۔ ابھی چند دن پہلے ان ظالموں اسرائیلی بدبختوں نے ایک ہاسپٹل پر حملہ کیا۔ انہی ظلم کی انتہا دیکھیں، انسانیت کے درجے سے نیچے گر چکے ہیں۔ ظلم کی انتہا یہ کہ وہی ہاسپٹل ہے جس میں انہی کے لگائے ہوئے زخمی مسلمان زیر علاج ہے، ان زیر علاج مسلمانوں پر بھی انہوں نے حملہ کرنے سے گریز نہیں کیا۔ ہسپتال کے اندر 1000 کے قریب جو ہے مسلمان شہید ہوئے اور کئی زخمی ہوئے۔ تو اس موقع پہ امت مسلمہ کی یہ ذمہ داری ہے، ہمارے جو اہل اقتدار ہے، خصوصاً ہمارا ملک پاکستان، اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ جو ہے، پچھلے دنوں میں نے ایک کلپ سنا، مولانا احسان الہی ظہیر رحمۃ اللہ علیہ جو اہل حدیث کے عالم تھے، وہ فرما رہے تھے کہ میں نے بیت اللہ میں ایک فلسطینی مسلمان کو پاکستان کے لیے دعائیں کرتے سنا، بڑا رو کے آہو زاری کے ساتھ گڑ گڑا کے ملک پاکستان کی سلامتی کی اللہ سے دعائیں کر رہا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس سے پوچھا، تو اپنے فلسطین کی سلامتی حفاظت کی دعا نہیں کرتا، ملک پاکستان کے لیے کیوں دعا کرتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں ملک پاکستان کے لیے دعا اس لیے کرتا ہوں کہ اگر اسرائیل کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے تو یہ ملک پاکستان ہے۔ اور ہمارے آرٹیکل 40 کے اندر یہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فرمان موجود ہے کہ پاکستان دنیا کے کسی بھی کونے والے بسنے والے مسلمانوں کی، مظلوم مسلمانوں کے، کچلے جانے والے مسلمانوں کی آواز بننے کے لیے تیار ہے۔ لیکن آج افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم اس نتیجے پر ہیں کہ ہم صرف محض زبانی کلامی مذمت پر تک محدود ہے، عملی طور پر ہم میدان میں اترنے والے نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ پاک سارے مسلمانوں کو یکجا ہونے کی، متحد ہونے کی، متفق ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور مظلوم مسلمان جہاں کہیں بھی ہیں، فلسطین کے اندر، کشمیر کے اندر، اللہ پاک ان سب کی مدد فرمائے، اور جو کافر ہیں، جو مسلمانوں کے پر ظلم کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کی نیست و نابود فرمائے اور ان کو نشان عبرت بنائے۔ اللہ رب العزت سب مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ تمام حضرات سنت ادا فرمائے۔